हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बड़े ताल्लुक में हज के मौके पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक काटने की बारी आती है, हल्क कराने की। हज़रत मुआविया को भी एक बाल मिले हैं, नाखून कटे हुए हज़रत मुआविया को मिले हैं। इन्होंने अपने साथ एक छोटी सी उस ज़माने की कारूरा बॉटल में रखे हुए हैं, हज़रत मुआविया ने संभाल कर रखे हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद हज़रत अम्मा आयशा के पास एक अरसे बाद हज़रत मुआविया तशरीफ लाए। मुआविया कैसे आए? अम्मा जाने ख्वाहिश लेकर आया। उम्मुल मोमिनीन पूछती हैं क्या ख्वाहिश? बेटे आते हैं, माँ से बड़े राज और न्याज से बात करती है और माँ उनकी बात मानती है। आप हमारी इस्लामी अम्मा है, मेरी भी एक दरखास्त मान लीजिए। बोलिए। वो चारपाई जिस पर रसूलुल्लाह सोते थे, हज़रत अबू बकर उमर समेत रसूलुल्लाह का जनाजा मुबारक उसी पे उठा था। आप जो मांगती हैं ले लें, वो चारपाई मुझे दे दें। क्या मांगना और क्या लेना? हज़रत मुआविया वो चारपाई लाते हैं। मुल्क शाम में वो चारपाई हज़रत मुआविया के जनाजे के लिए वही चारपाई तैयार रहती है। वफात की बारी आई, फरमाया ये मैंने अपनी पूरी जिंदगी की जमा पूंजी सजाई हुई थी, ये नाखून और बाल रसूलुल्लाह के हैं, इस मेरे कफन में मेरे चेहरे पे डालना, उसी चारपाई पे जनाजा उठाना जिस पर बुजुर्ग का जनाजा उठाना। लोगों ने हज़रत मुआविया के बारे में आधे सच बोलना शुरू कर दिया। मैं पूरे झूठ की बात नहीं करता, आधे सच। मुझे ये हुआ था, ये हुआ था, ये हुआ था, पूरा हुआ था, पूरी बात है, पूरी बात नहीं की जाएगी। एक बंदा कहने लगा एक हदीस सुनाओ, मैं बड़े शौक से हम तो हदीस सुनने के लिए बैठे हो, हदीस पे सुनाओ। मुआविया अल्लाह के रसूल के पास आए थे, हुज़ूर पाक ने फरमाया था मुआविया शादी न करना, तो मुआविया ने नहीं की। मरने के करीब हो गए, वफात से पहले हकीमों ने कहा शादी कर ले वरना तो जल्दी मर जाएगा। मुआविया मजबूर था, करता क्या न करता, शादी कर ली। शादी की, बेटा यजीद पैदा हुआ, उसने आले नबी को ज़बह कर दिया। मैंने कहा बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिज़ी, नसाई, इब्न माजा, सुन्नियों की 6 किताबें। उसूल काफ़ी, मल्ला यहज़ुरुहुल फ़क़ीह, इस्तिबसार, तहज़ीबुल अहकाम, हमारे अहले तशरीह की 4 किताबें, 6 और 4 10, 11वां अल्लाह का कुरान। मुझे तो इसमें रिवायत नहीं मिली, तू कहाँ से लाया? कहाँ से लाया? सनद पेश कर, रिवायत पेश कर, बात पेश कर। ये उल्टी चिड़िया की रिपोर्ट है, मुझे उल्टी चिड़िया की रिपोर्ट का, बैठी चिड़िया की रिपोर्ट भी नहीं चाहिए। फरमाने पैगंबर इसके लिए दलील चाहिए होगा। बेटा या दलील ला सकते हो? हाथों बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, है कोई दलील? चुप। मैंने कहा कैसी ज़हनियत देकर बैठे हुए खुदा के बंदे। मुआविया तो रसूलुल्लाह का ऐसे कहना मानने वाला था। रिवायत में आता है मस्जिद नबी में अल्लाह के रसूल के पास एक शख्स आया, उसने कहा आपको मेरे पास बंदा भेजें जो मैं उसको चीज़ लेकर दूं। इसका हुजूर ने कहा फरमाया यहाँ से मुआविया इसके साथ जाओ, चीज़ लाओ। मुआविया दूर तक ऐसे गए और वापस आए, चीज़ लेकर आए। हुजूर ने फरमाया जूती नहीं पहनी। रसूलुल्लाह आपने फरमाया यहाँ से जाओ, जूती उस तरफ पड़ी थी, अगर उधर जाता तो आपके फरमान में देर होता था। तो इस बंदे को कहता है कि इसने मौत के डर से शादी की हो, अपने दिमाग को एक बार वाश कर, कौन से नजरिया पेश कर रहे हो? ये रिवायत किस बह अल्लाह के रसूल पे? झूठ है पैगंबर इस्लाम पे, इसका दीन शरीयत ईमान सच्चाई से दूर दूर कभी कोई वास्ता नहीं है, ये गई हुई है। हाँ, अगर ये होती तो मुआविया मौत कबूल कर लेता, शादी न करता, क्योंकि मौत तो वैसे यानी है कल की आ जाए, पैगंबर का फरमान गलत ना हो। लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि मैं कोई यजीद का दिलदादा हूं, ये भी ज़हन में रखना कि मैं कोई यजीद की तारीफ कर रहा हूं। हम कल भी हुसैनी थे, हम आज भी हुसैनी, हम क़यामत में भी हुसैनी रहना चाहते हैं। ये याद रखना, मेरी इस गुफ्तगू से ये ना समझना कि मेरा यजीद पलीद से कोई वास्ता है, ना मैं कल यजीद को अच्छा कहता था, ना आज अच्छा कहता हूं। मैं कासिम उल उलूम वल खैरात, बानी दारुल उलूम देवबंद, हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन, हज़रत इमाम मौलाना मोहम्मद कासिम नानवी, अल्लाह की कब्र पे करोड़ों रहमत नाज़िल फरमाए, उसकी रूहानी औलाद हो। वाजिब बाबा इनकी 2 जिल्दों में जहां यजीद लिखते हैं वहां पलीद लिखते हैं। मैं यजीदी नहीं हूं, न मुझे यजीद का कोई भी समझना। मैं बिल्कुल छोटी उम्र में शायद इस बच्चे से भी लगभग होऊंगा। बातों में हज़रत वालिद मोहतरम मौला से पूछा, अबू ये यजीद का मसला क्या था? ये यजीद क्या था? अबू ने मेरी उम्र देखी, मेरा सवाल देखा, वो जवाब दिया, अल्लाह उसकी कब्र पे करोड़ों रहमत नाज़िल फरमाए। वो आज भी ज़हन में अनमिट नुकुश है। फरमाया बेटा क्या यजीद करते हो? हम मैदान करबला में होते तो हमारी लाश हज़रत हुसैन के साथ होती। हमको यजीदी नहीं, ये याद रखना। इस रिवायत पर रद्द कर रहा हूं, मैं यजीद की हिमायत नहीं कर रहा, मैं यजीद की हिमायत में मुझे समझना। वो यजीद की तारीफ शुरू कर दे तो एक ही जवाब दिया करें, एक ही जवाब, बाकी बात छोड़े। 100 बातों की एक बात, उसे कहो झोलियां उठाते हैं। झोली समझते हो ना, बड़ी दुआ, हाथ तो चलो छोटे बन जाएंगे, झोली बड़ी है, आओ झोली उठाते हैं। अल्लाह हमें हुसैन का साथ अता फरमाए, तुझे यजीद का साथ अता फरमाए, हिम्मत कर और आमीन करके दिखा। एक बंदा मेरा सर खाने लगा, मस्जिद में एक सवाल, दूसरा, तीसरा, चौथा, हर सवाल करने वाला अक्लमंद भी नहीं होता। इंसान का लिसान जो बोले उसके नीचे पता चल जाता है बंदा क्या रहा है। एक बंदे ने मतलब सूरज गुरूब होगा तो नमाज मगरिब का टाइम होगा, एक ने पूछा अगर गुरूब ना हो 2-4 दिन तो फिर मगरिब कब आएगी? ठीक है, तो जिसका दिमाग ये हो उसके सवाल का फायदा। वो यजीदी मेरा सर खा रहा, ये साहब ने की, मैंने कहा साहब ने बात तोड़ी, करना तारीफ से साबित, तोड़ना से बुखारी जिल्द 2 से साबित। मैं जवाब तोड़ता गया, फिर भी यजीद की लालच लगी हुई थी। मैं फैसला करूं, झोलियां चुकी है। आओ दुआ करते हैं, अल्लाह मुझे हुसैनी बनाए, हुसैन के साथ रखे, कहते हैं आमीन। मैंने कहा तुझे यजीदी बनाए, यजीद के साथ रखे, उसने झोली नीचे कर ली। मैंने कहा डिडू तू ही समझता है यजीद कम कोई नहीं है, कम खराब है, ये तो मेरी बुरी नहीं है शादी। अंदर तो तू भी समझता है अंदर से, क्या दुनिया को खराब करके यजीद की तारीफ कर रहा है। और कहीं को ये कह दे कि यजीद गलत था, ठीक नहीं था, तो ये गलती हज़रत मुआविया की है, इस पर दिफा करना भी मैं जानता हूं, इस पर भी दिफा करना जानता हूं। यजीद की गलती आप हज़रत मुआविया पे डालेंगे तो एक बाप बेटा कुरान करीम में से पहले मौजूद है, वहां बेटा ठीक है या बाप ठीक है, कुरान कहते हैं बेटा गलत है, बाप ठीक है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, ए अल्लाह इन्नहु मिन अहली या नूह इन्नहु लैसा मिन अहलिक इन्नहु अमलुन गैरु सालिह। बेटा का नाम डूब गया, फअला बैनहुम मौज फकान मिनल मुग़रक़ीन, डूब गया, वो बेटा गलत है। कहोगे नूह अलैहिस्सलाम की तबीयत में असर था, आप कहोगे नूह अलैहिस्सलाम ने कोई नऊज़ुबिल्लाह गलती की थी। नबी को गलती कोई कहे हम उसे मुसलमान नहीं कहेंगे, जो नबी से किज़्ब का और गलती का और बहतान का इल्जाम लगाए, मैं इसका इस्लाम नहीं मानता। जो नबी पर इल्जाम तराशी कर रहा है तो नबी की तबीयत में कोई कमी थी, नबी की तबीयत में कोई खामी थी, क्या कहोगे? बेटे की अपनी बर्बादी, नूह की अपनी आबादी, ठीक कहोगे? ये जवाब काफी बेस्ट कर लो, यजीद जाने और उसका मामला जाने, हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु। कैसी बात करते हो यार, कैसी बात करते हो? हमको यजीदी नहीं है, बेटों की गलतियां अगर बाप पर डालोगे तो बहुत से मामलों में मैं सवाल खड़े कर दूंगा, फिर उनका जवाब आपके पास की बात नहीं बनेगा। खाला जी और पुप्पो जी का घर का काम नहीं है दीन के मामले में सवाल करना, एक सवाल के ऊपर 10 सवाल होते हैं, उनको हल करने के लिए दिल खुलना चाहिए। तबारकल्लज़ी नज़्ज़ल अल-फ़ुरक़ान अला अब्दिही लियकून लिलआलमीन नज़ीरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बालातर कानून, सुपर लॉ क्या है और खुदा और रसूल का जो हुक्म कुरान के रूह से हमारे पास वो सुपर लॉ है कि जिसके मुकाबले में अहले ईमान सिर्फ और सिर्फ
فرما برداری کا، سر تسلیم خم کرنے کا اور اطاعت کا رویہ اختیار کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے، کیونکہ جن معاملات میں اللہ اور اس کے رسول اپنا فیصلہ دے چکے ہیں اس میں کوئی بھی مسلمان خود سے آزادانہ فیصلہ کرنے کا مجاز نہیں ہے، اور اس فیصلے سے انحراف کرنا ایمان کی ضد ہے، اور کوئی بھی مسلمان یہ مت سمجھے کہ وہ مادر پدر آزاد ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے، کیونکہ آپ جب یہ طے کرتے ہیں کہ آپ مسلمان ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو سر سے لے کے پاؤں تک اسلام کے سپرد کر دیتے ہیں، اور پھر آپ کے پاس اس چیز کی چوائس نہیں رہتی کہ اب آپ نے کچھ کام کرنے ہیں اور کچھ نہیں کرنے ہیں، یا تو آپ مسلمان ہیں یا آپ مسلمان نہیں ہیں۔ کیونکہ سورۃ الاحزاب کے اندر اللہ تعالیٰ ہمیں یہ کہتا ہے کہ وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا۔ کسی مومن مرد اور کسی مومن عورت کو یہ حق نہیں ہے کہ جب اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول کسی معاملے کا فیصلہ کر دیں تو اپنے اس معاملے میں ان کے لیے کوئی اختیار باقی رہ جائے، اور جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا وہ کھلی گمراہی میں پڑ جائے گا۔ اس آیت کے پس منظر میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کردار آپ دیکھ لیں، اور اس معاملے کی روح سے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی کردار دیکھ لیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں تھی کسی بھی اپنے فیملی کے، خاندان کے، قبیلے کے بندے کو کوئی بھی حکومتی عہدہ دینا۔ ابو بکر کی سنت نہیں تھی، حضرت عمر کی بھی سنت نہیں ہے، لیکن حضرت عثمان غنی کی یہ سنت ہے کہ انہوں نے اپنے بنو امیہ کے قبیلے کو ہر وہ عہدہ دیا، اور ہر اس عہدے پہ موجود حضرت عمر فاروق کی طرف سے اپوائنٹڈ صحابی رسول، جو ایک جید اور بہترین صحابی رسول صلی اللہ رضی اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین تھے، ان کو وہاں سے بزور طاقت بزور تلوار ہٹایا اور وہاں پہ اپوائنٹ کیے گئے امیر معاویہ کے جو آباء و اجداد تھے، جو بنو امیہ کے آباء و اجداد تھے، اور جو حضرت عثمان غنی کے بھی قبیلے والے اور خاندان والے لوگ تھے، ان لوگوں کو وہاں پہ اپوائنٹ کیا گیا۔ تو جو چیزیں اللہ اور اس کے رسول کی سنتیں نہیں تھیں، وہ ان چیزوں کا آغاز ہوا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ علیہ کے دور خلافت کے اندر۔ کوئی چیز سفید ہے تو آپ اس کو سفید کہیں گے، کوئی چیز سیاہ ہے تو آپ اس کو سیاہ کہیں گے۔ ایسا ہرگز نہیں ہے کہ آپ سفید کو سیاہ یا سیاہ کو سفید کے اندر مکس کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ وہ مکس نہیں ہوگا۔ اب آپ اس آیت کے پس منظر میں دیکھ لیں کہ وہ تمام سٹیپس جو اپنے فیملی کی بہبود کے لیے اٹھائے تھے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور بعد میں وہ امت کے لیے اور خود ان کی شہادت کے لیے تباہ کن ثابت ہوئے۔ پھر اللہ تعالیٰ ہمیں سورہ نور کے اندر یہ بھی کہتا ہے کہ وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا ثُمَّ يَتَوَلَّىٰ فَرِيقٌ مِّنْهُم مِّن بَعْدِ ذَٰلِكَ وَمَا أُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ وَإِذَا دَعَوْا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُم مُّعْرِضُونَ۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اللہ اور اس کے رسول پر، ہم نے اطاعت قبول کی، پھر اس کے بعد ان میں سے ایک فریق منہ موڑتا ہے۔ یہ لوگ ہرگز مومن نہیں ہیں۔ آپ دیکھ لیں کہ منہ اللہ تعالیٰ کے احکامات جو قرآنی شکل میں تھے، رسول اللہ کی سنتیں، اور پھر یہاں پہ دیکھ لیں کہ رسول اللہ کے بلانے پہ کون نہیں گیا۔ تو یہ جو منہ موڑ رہے تھے رسول اللہ کی نبوت اور ان کی محنتوں سے، ابو بکر عمر سے، تو یہ لوگ کون تھے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ تو یہ کہہ رہا کہ یہ لوگ ہرگز مومن نہیں ہیں، اور جب ان کو بلایا جاتا ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف تاکہ رسول ان کے درمیان فیصلہ کرے، تو ان میں سے ایک فریق منہ موڑ جاتا ہے۔ اب یہاں پہ ایک فریق ہو یا ایک انسان ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ چیزیں تو ہمارے سمجھنے اور سمجھانے کے لیے ہمیں کہ جب بھی اللہ اور اس کا رسول آپ کو اپنی طرف بلائیں گے تو آپ چاہے کسی بھی حالت میں ہو تو آپ نے ان کی طرف جانا ہے، ان کی بات سننی ہے، ان کے فیصلے کو آپ نے آخری فیصلہ مان کے قبول کرنا ہے، اس حال میں کہ آپ کے دل میں ذرا برابر بھی اس چیز کی تکلیف نہ ہو کہ یہ فیصلہ ہمیں گراں گزرتا ہے۔ کیونکہ سورہ نور کے اندر مزید اللہ تعالیٰ ہمیں یہ کہتا ہے کہ انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الی اللہ ورسولہ لیحکم بینہم ان یقولوا سمعنا واطعنا اولئک هم المفلحون۔ ایمان لانے والے لوگوں کا کام تو یہ ہے کہ جب وہ بلائے جائیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف تاکہ اللہ رسول ان کے درمیان فیصلہ کر دے، تو وہ یہ کہیں کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی، ایسے ہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ اب آپ یہاں پہ جائزہ لے لیں کہ وہ کون لوگ تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک پکار پہ بھاگے جاتے تھے، وہ کون لوگ تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات کے اوپر سمعنا واطعنا کہتے تھے، اور وہ کون لوگ تھے جو فلاح پانے والے ہیں۔ یقیناً اس میں
آپ فتوحات کو ذکر کر کے اتنے مربع مائل کا جو علاقہ تھا ان کا ذکر کر کے آپ ان کی جو کمزوریاں تھیں، جو انہوں نے زندگی میں غلطیاں کی، آپ ان کے اوپر پردے نہیں ڈال سکتے، یا حضرت عثمان غنی یا عمر بن عبدالعزیز کو سامنے رکھ کے آپ پردے نہیں ڈال سکتے۔ آپ قرآن آیات کو اگر اپنا رہنما مانتے ہیں اور اس کے مطابق چاہتے ہیں کہ آپ کے تمام فیصلے ہوں تو آپ کو من و ان اس کو قبول کرنا پڑے گا۔ آپ ایسا نہیں کر سکتے یہود و نصارہ کی طرح کہ کچھ لے لیں جو آپ کو پسند ہے، جو آپ کے فائدے دنیاوی منفیت کے لیے ہے، اور باقیوں کو چھوڑ دیں جو آپ کو ظاہر لگتا ہے کہ ہمیں دنیا میں ذلت کا سبب بنے گا اس کے اوپر عمل کرنا، یا ہمیں کوئی سزا مل رہی ہے تو سزا ہمیں ملے گی تو ہمارے لیے شرمندگی کا سبب ہوگا۔ ایسا نہیں ہے۔ ہم نے اگر ایمان کو لینا ہے، اسلام کو لینا ہے، قرآن کو لینا ہے، حدیث رسول کو لینا ہے، سنت صحابہ کرام کو لینا ہے، تو اس میں میرے نزدیک تو کیٹیگری یہی ہے کہ سابقون الاولون ہو، اصحاب بدر ہو، ایٹ لیسٹ فتح مکہ سے تو پہلے والے ہوں، صلح حدیبیہ سے بھی پہلے والے ہوں۔ اور جب ہمیں سابقون الاولون میں کوئی چیز مل جاتی ہے، بدر والوں میں مل جاتی ہے، مہاجرین میں مل جاتی ہے، احد میں مل جاتی ہے، تو پھر ہم نے لازمی کہ فتح مکہ والے لوگوں کو ترجیح دینی ہے، تو لقاء کو ترجیح دینی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔